बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आप देख रहे हैं बाखबर और मैं हूं आपके साथ नाज़िया खान। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती का मामला है और इस मामले पर हम देख रहे हैं कि एक मखसूस सियासी जमात भरपूर तरीके से भरपूर आवाज़ के साथ वावेला करती हुई नज़र आ रही है और इस मामले को भी अपनी सियासत की नज़र करती और उसमें सियासी रंग भरती हुई दिखाई दे रही है। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त अगर हम बात करें नाज़रीन तो लातादाद केसेस ऐसे हैं जो कि फ़ैसलों के मुंतज़िर हैं। कहा जा रहा है तकरीबन 60,000 के लगभग ऐसे केसेस हैं जिनके फ़ैसले होना अभी बाकी हैं। 31,000 अपीलें काबिल समात होने या काबिल समात ना होने की मुंतज़िर हैं। इन्हीं हालात के पेश नज़र ये ज़रूरी समझा गया है कि एडहॉक जो जजेस हैं उनको तैनात किया जाए ताकि इंसाफ की फ़राहमी के अमल को तेज़ तर बनाया जा सके। मगर अफसोस की बात यह है कि इस हवाले से भी हमें सोशल मीडिया पर एक बाकायदा कैंपेन चलती हुई नज़र आ रही है जिसमें मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान के हवाले से, उनकी किरदार कुशी के हवाले से हमें डिफरेंट पोस्ट भी नज़र आ रही हैं और डिफरेंट बातें भी की जा रही हैं। दूसरी तरफ PTI इस ज़िम्न में हमें भरपूर मुखालिफत करती हुई नज़र आ रही है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारिक ने कहा है कि एडहॉक जजेस जो हैं वो तैनात होने चाहिए, आइन हमें इसकी इजाज़त देता है। प्रोग्राम के इस हिस्से में आज हम इसी अहम मामले पर बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या एडहॉक जजेस के मामले पर आइन हमें क्या समझाता है और क्या पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा एडहॉक जजेस तैनात होने जा रहे हैं, इसका तरीक़ाकार क्या होता है और क्यों हुकूमत ने ज़रूरी समझा कि एडहॉक जजेस को जो है वो उनकी तैनाती होनी चाहिए, क्यों उसकी हिमायत भी की जा रही है। और जो मुखालिफिन हैं, जो PTI है जिस अंदाज में वो मुखालिफत कर रही है, जिन ग्राउंड्स पे मुखालिफत कर रही है वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में इस्लाहात और डिजिटाइजेशन के हवाले से 4 घंटे तवील अहम जायजा इजलास। अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। इजलास को इनलैंड रेवेन्यू और कस्टम्स में इस्लाहात के हवाले से ब्रीफिंग। इजलास को FBR की डिजिटाइजेशन के हवाले से गुज़िश्ता 8 हफ्तों की पेशरफ्त पर भी ब्रीफिंग। FBR की डिजिटाइजेशन का अमल बैनुल-अक़वामी शोहरत के हामिल कंसल्टेंट मैकेंजी की ज़ेर निगरानी किया जा रहा है। शाहरुख शफी हमारे नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद है, मज़ीद तफसीलात उनसे जान लेते हैं। शाहरुख, इस जायजा इजलास के हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में इस्लाहात और डिजिटाइजेशन के हवाले से 4 घंटे तवील अहम इजलास हुआ और इसमें FBR की डिजिटाइजेशन का अमल बैनुल-अक़वामी शोहरत के हामिल कंसल्टेंट मैकेंजी की ज़ेर निगरानी किया जा रहा है और इसमें जो है वो FBR में डिजिटाइजेशन के मुस्बत नताइज सामने आना शुरू हो गए हैं। FBR में इस्लाहात से महसूलात में इजाफा मुमकिन है, वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है, और गुज़श्ता 4 महीनों में टैक्स रिफंड में 800 अरब रुपए का फ्रॉड पकड़ा गया। टैक्स रिफंड का निज़ाम मजीद बेहतर बनाएंगे, ये भी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा। इस्लाहात के हवाले से FBR के कई मनसूबों में गैर ज़रूरी ताख़ीर इंतहाई अफसोसनाक है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस पर अफसोस का इजहार किया। मुख्तलिफ अदालतों और ट्रिब्यूनल्स में टैक्स के हवाले से 3.2 खरब रुपए के 83,589 मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। ये FBR की ब्रीफिंग में बताया गया और इसी तरह पिछले 4 महीनों के दौरान मुख्तलिफ अदालतों की जानिब से तकरीबन 44 अरब रुपए के 63 मुकदमात निपटाए गए। और इसमें ब्रीफिंग में यह भी बताया गया कि जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से टैक्स देने की इस्तात रखने वाले 49 लाख अफराद की निशानदही की गई है। इन 49 लाख अफराद में दौलतमंद और सरमायादारों को तरजीह बुनियादों पर टैक्स नेट में लाया जाए और गरीब तबके पर इजाफी बोझ न डाला जाए। ये खुसूसी हदायत वज़ीर-ए-आज़म ने की और 1 अप्रैल 2024 से अब तक FBR ताजर दोस्त मोबाइल फ़ोन एप्लीकेशन के ज़रिए 1.5 लाख रिटेलर्स रजिस्टर हो चुके हैं और वज़ीर-ए-आज़म की टैक्स मुकदमात को जल्द निपटाने की एपलेट ट्रिब्यूनल की तादाद 100 तक बढ़ाने की हदायत की है। जी, बहुत शुक्रिया शाहरुख शफी, आप इस हवाले से हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे। नाज़रीन, ये थी PTV ताज़ा तरीन। किया जा रहा है, ये ना कोई गैर आइनी काम हो रहा है, ना ये कोई ऐसा खिलाफ रवायत काम हो रहा है कि पहले नहीं हुआ था। सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है जो बार बार किया जा रहा है और सिर्फ चीफ जस्टिस को प्रेशराइज करने के लिए, हर बात को सियासी रंग देने के लिए। उसके अलावा इस मामले के अंदर कुछ भी नहीं है। ठीक है डॉक्टर साहब, एडहॉक जजेस की जब हम तकर्री की बात करते हैं तो आइन का जो आर्टिकल 182 है वो इस हवाले से बिल्कुल वाज़ेह हिदायत देता है, हम उसको पढ़ सकते हैं और हम उसको जान सकते हैं कि इसमें क्या लिखा है। दूसरी बात, जो वावेला मचाया जा रहा है
उसमें चीफ जस्टिस साहब की जो ज़ात है उन पर जो है वो तनकीद की जा रही है, जबकि अपॉइंटमेंट जो है वो उन्होंने नहीं करनी। वफाकी वज़ीर कानून इस पर कह चुके हैं कि उसके लिए बाकायदा एक तरीक़ाकार है, तो फिर ये वावेला, ये प्रोपेगेंडा क्यों? अच्छा, शुक्रिया नाज़िया। ऐसा करते हैं, तारीख़ जो है अभी शनीरा ने बता दी, और उस पर, उस तारीख़ पर और इस सारे वाक़े पर जो पॉलिटिक्स हो रही है उसका भी जिक्र हो गया। बिल्कुल। तो हम ज़रा सोचने समझने की कोशिश करते हैं कि ये फ़ैसला हो क्यों रहा है, उसकी वजूहात क्या है। ठीक है। आपने अभी कुछ तादाद बताई और बताया कि इतने मुकदमात जो हैं वो पेंडिंग हैं। इन मुकदमात की वजह से यूँ समझिए कि सारा अदालती निज़ाम जो है वो दरम बरम हो रहा है। ओवरलोडेड है। जो बार काउंसिल्स हैं, ये मेरे पास नाम लिखे हुए हैं, पाकिस्तान बार काउंसिल, पंजाब बार काउंसिल और KPK की बार काउंसिल, जहाँ PTI की हुकूमत है। इन काउंसिलों के अरकान के वफूद मिले हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, और उनसे यही बात कही है जो आप कह रही हैं कि इतने मुकदमात पेंडिंग पड़े हुए हैं और सुप्रीम कोर्ट के पास सियासी मुकदमात की समाअत के अलावा फुर्सत नहीं है। बिल्कुल। तो इस मसले का हल निकालें। तो इस मसले का हल उन्हीं वफूद ने तजवीज़ किया। आइन की वही दफ़ा है जिसका आपने जिक्र किया, 182A एंड B। इसके तहत तजवीज़ ये किया गया है कि एडहॉक जज लगाएं, और जो आपके सीटें हैं, यानी सूबाई आपकी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, जो वहाँ इनके सर्किट ऑफिस होता है, क्या क्या रहता है वो सूबों में जो होते हैं ना, सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री ऑफिस, रजिस्ट्री ऑफिस पे मुस्तकिल बेंच कायम करें ठीक ताकि अवाम के मुकदमात की सुनवाई हो सके। बिल्कुल। ये है मुतालबा, और इस मुतालबे पर ये चीज़ प्रोसेस शुरू हुआ है। इजलास बुलाया गया है उसका कौंसल का, जुडिशल कौंसल का, जिसमें ये फैसला हो रहा है। अब मैं आपसे कहना ये चाहता हूँ, जो बुनियादी बात है कि ये फैसले जो इस वक्त कोर्टों में हो रहे हैं, ये होने कहाँ चाहिए? उनके फैसले होने की जगह तो पार्लियामेंट है। पार्लियामेंट के इर्द गिर्द जो कमरे होते हैं जिनमें जाके कमेटियाँ बैठती हैं, वो जगह हैं। या अगर उससे भी बड़ा आपने ब्रॉडर करना है तो सियासी मुज़ाकरात हैं, सियासी सतह पे मुज़ाकरात किए जाएँ, जैसे 1977 की जुलाई में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद में हुए। आप इस तरह से मुज़ाकरात करें और फैसलों का हल निकालें। अगर आप ये नहीं निकालना चाहते और आप पाकिस्तान की अदालतों को सियासत का मरकज़ बना देना चाहते हैं, तो क्या होगा? आखिर कोई सलूशन तो निकलेगा। तो उसका एक सलूशन और तजवीज़ किया है बार कौंसिल्स ने। उन्होंने ये कहा है कि आइन में तरमीम करें और आइन में तरमीम करके आइनी अदालत बना दें, जिसमें अदालत आइनी मुकदमात निपटाएं ताकि अवाम के मुकदमात तो सुने जा सकें। तो इस वक्त क्राइसिस पाकिस्तान में ये है। इस क्राइसिस को अगर कोई सुलझाने की कोशिश कर रहा है तो उसको पोलिटिसाइज किया जा रहा है। कौन पोलिटिसाइज कर रहा है? वही जिनकी वजह से आम आदमी के मुकदमात सुने नहीं जा रहे। तो ये केस है। बिल्कुल ठीक। अच्छा सजाद साहब, सर मैं यही सवाल आपसे रखूंगी। आइन का आर्टिकल 182 इस बात की सर इजाज़त देता है कि 3 साल के अंदर रिटायर्ड हुए जजेस को मुकम्मल प्रोसीजर जो तरीक़ाकार है उसके बाद अपॉइंट किया जा सकता है ताकि मुकदमात का जो बोझ है उसको कम किया जा सके। तो सर इस बात पर इतना वावेला और उसको जो सियासी रंग दिया जा रहा है, उससे हासिल वसूल क्या है? देखें, वो सियासत है और सियासत। आज जस्टिस मकबूल बाबर ने भी, अगर आज हमने उनका एक बयान देखा कि उन्होंने अगरचे माजरत की है, लेकिन उन्होंने साथ ये एक स्टेटमेंट दी है कि जनाब ये आइनी मामला है, आइनी तरीके से एडहॉक जजेस होते हैं, उनके ऊपर जो तनकीद हो रही है सोशल मीडिया पे और सियासी, ये बिल्कुल बेजा है। हकीकत ये है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट और दूसरे हाई कोर्ट, वो सुबह दोपहर शाम वहाँ पे DSNGs बाहर लगी हुई हैं, रिपोर्टर्स बाहर खड़े हैं, रोज़ाना सियासी मुकदमात सामने आते हैं, उनके ऊपर फैसले होते हैं या उनको की समातें होती हैं।
ٹیلی ویژن چینلز پر اخبارات میں ان کی کوریج ہوتی ہے، لیکن عام آدمی جن کے مقدمات ہیں وہ آپ نے جیسے بتایا 60,000 مقدمات ہیں، ان کی کوئی سنوائی نہیں ہے۔ بالکل، اور کیونکہ اس میں سیاست نہیں ہے، عام لوگوں کو انصاف چاہیے ان عدالتوں سے، اور اگر چیف جسٹس صاحب نے ایک آئینی طریقے سے کچھ ججز کے نام نامینیٹ کیے ہیں تو اس پہ ایک پیالی میں طوفان برپا کیا جا رہا ہے جس کی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی آئینی حیثیت نہیں ہے، اور یہ تو ہوگا۔ ایڈ ہاک ججز دس وے اور دیٹ وے آئیں گے، اور یہ جو پینڈنسی ہے اس وقت سپریم کورٹ میں، وہ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ایڈریس کرنے کی کوشش کی جائے گی، لوگوں کے مقدمات سننے چاہیے۔ یہ دوسری عدالتوں کو بھی چاہیے کہ وہ ٹھیک ہے سیاسی مقدمات یا ان کی ارجنسی یا ان کی ایک ضرورت اپنی جگہ پہ ہے، لیکن جو عام آدمی ہے جس کے پاس وسائل نہیں ہے، بڑی مشکل سے وہ وکیل کرتا ہے، جو کہ سال ہر سال سے چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر عدالتوں میں پھنسا ہوا ہے، اس کو ریلیف دینا اصل کام ہے۔ اور دوسرا میں یہ ضرور کہوں گا کہ بہت سارے کیسز ایسے ہیں سپریم کورٹ میں جو کہ کانسٹیٹیوشنل نوعیت کے ہیں، اور یہ آوازیں کئی دفعہ پارلیمنٹ سے بھی ابھرتی ہیں کہ پاکستان میں ایک فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونا چاہیے جہاں پہ یہ سارے مقدمات جائیں، اور سپریم کورٹ ایک ایپلٹ کورٹ ہے، وہاں پہ تمام ہائی کورٹس میں جو معاملات سیٹل ہوتے ہیں ان کی اپیلیں لے کر لوگ جاتے ہیں اور ان کو وہاں سے انصاف ملنا چاہیے۔ تو یہ مسئلے ہیں، اس کو کسی حد تک تو پارلیمنٹ نے طے کرنا اور کسی حد تک چیف جسٹس صاحب کے پاس جو اختیارات ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے یہ کرنا پڑے گا۔ اور یہ جو اپوزیشن کی ایک ہوتی ہے خام خواہ کی نکتہ چینی، اس سے باہر نکل کے میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب کو بھی اپنے فیصلے لینے چاہیے اور حکومت کو بھی اپنا کام کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے نوشاد صاحب، ہم مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ ایک مخصوص سیاسی جماعت اداروں کو ہر کچھ عرصے بعد اپنے مفادات کی خاطر جو ہے وہ پریشرائز کرنے کی کوشش کرتی ہے، دباؤ ڈالنے کی کوشش کرتی ہے۔ اگر فیصلے ان کے حق میں آتے ہیں تو وہ خوشیاں مناتے ہیں، لیکن اگر ان کے برخلاف آتے ہیں تو پھر ایک کیمپین شروع ہو جاتی ہے، جو اس وقت ہم سوشل میڈیا پر دیکھ بھی رہے ہیں ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی کے حوالے سے۔ تو سر، اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے کیا ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی کو روکا جا سکتا ہے؟ اس میں خلل ڈالا جا سکتا ہے؟ دیکھیے نازیہ، میری تو رائے کے اندر حکومت کو جو حکومتیں ہوا کرتی ہیں انہیں اپنی ریٹ بھی قائم رکھنی چاہیے اور انہیں ایگزرٹ بھی کرنا چاہیے۔ یہ جو ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی ہے یہ کوئی نئی بات ہے نہیں، نہ پاکستان میں پہلی دفعہ ہو رہی ہے۔ ابھی شنیلا صاحبہ نے بتایا کہ 22 کے قریب ججز اس سے پہلے بھی ایڈ ہاک کے طور پر تعینات کیے گئے ہیں سپریم کورٹ میں۔ مسئلہ یہ ہے، پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ہاں باوجود اس کے کہ لوگ جو ہیں وہ بالکل اندھا دھند یقین کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ہماری سیاسی جماعتیں اور اس کی لیڈرشپ ذمہ دارانہ رویہ نہیں رکھتی۔ آپ یہ دیکھیے، یہ بحث اور یہ معاملہ اس وقت شروع ہوا جب بیرسٹر گوہر صاحب نے خود آ کر یہ بات کہی کہ جی مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ اس کا جو ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی کا تعلق جو ہے وہ سنی اتحاد کونسل کے فیصلے سے ہے یا اس کی ریویو پٹیشن سے ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جب میں تو حیران ہوتا ہوں کہ بیرسٹر لیول کا آدمی جب اس طرح کی بات کرتا ہے، اصل میں وہ اپنے جو ورکرز ہیں ان کو الجھانے کے لیے، ان کو بیوقوف بنانے کے لیے، یا ملک میں پروپیگنڈا شروع کرنے کے لیے جو مخصوص انہوں نے کی بورڈ وارئرز بھرتی کی ہیں انہیں ایک جو ہے نا فوڈ دے دیتے ہیں تاکہ اب آپ جو ہے نا شروع ہو جائے، آکسیجن مل گئی ہے، اب آپ اس کے اوپر مفت کا واویلا شروع کر دیں جس کا نہ کوئی سر ہوتا ہے نہ پاؤں ہوتا ہے۔ اور بدقسمتی سے ہمارے ہاں نہ صرف وہ پروپیگنڈا شروع کیا جاتا ہے بلکہ اس کا ایک اتنا بڑا نیٹ ورک اس ملک میں بنایا جا چکا ہے کہ وہ عام جو یونین کونسل سطح ہے وہاں تک واٹس ایپ گروپ پر جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ود ان نو ٹائم وہ پاکستان کے اندر وہ بحث کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ حالانکہ حکومت کی جو آئینی جو اس کی پوزیشن ہوتی ہے اور جو آئینی کام ہے جو غیر آئینی نہیں ہے وہ حکومت کو کرنے سے کون روک سکتا ہے؟ آپ دیکھیے کہ امریکہ کے اندر جو بائیڈن صاحب نے ابھی اناؤنس کیا کہ وہ سپریم کورٹ میں کچھ تبدیلیاں کریں گے، آپ کو کہیں پر بھی جو وہاں کے کنزرویٹو ہیں، ریپبلکنز ہیں، ان کی طرف سے آپ کو ابھی تک کوئی اس کے اگینسٹ سٹیٹمنٹ نظر نہیں آیا، نہ وہ اس طرح کا رسپانس فوری طور پہ دیں گے کہ وہاں کوئی پروپیگنڈا شروع کر دیا جائے۔ یہ جو تنقید برائے تنقید کا ایک مزاج ہمارے ہاں یہ پیدا ہو گیا ہے، اور کوئی بھی چیز کو ریلیٹ کر کے اپنی مرضی سے اس کی کوئی بیس ہو یا نہ ہو
اس پہ پروپیگنڈا شروع کرنے کا جو رواج ہے اور جو مسائل ہیں وہ اس حد تک زیادہ ہیں کہ میں حیران رہ جاتا ہوں کہ اچھے خاصے پڑھے لکھے اور خاص طور پر میڈیا میں بیٹھے ہوئے لوگ جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے جس بات کی، جو غلط بات ہوتی ہے اس پہ بھی پرائم ٹائم شوز میں ڈیبیٹ ہو رہی ہوتی ہے. حالانکہ یہ ذمہ داری ہے، سوشل رسپانسبلٹی میڈیا کا ایک بہت بڑا ٹول اور ایسپیکٹ ہوتا ہے. اس کو سمجھنا چاہیے ان لوگوں کو بھی جن پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ کیا کوئی چیز زیر بحث لائی جا سکتی کہ نہیں لائی جا سکتی. بدقسمتی سے ہمارے ہاں جو پروپیگنڈا ہے، جو غلط ڈیبیٹ ہوتی ہے یا جس کی کوئی سر نہ پاؤں ہوتا ہے، وہ بھی انڈر ڈسکشن لے آتے ہیں اور پھر اس پہ دھواں دھار بحث شروع ہو جاتی ہے. جس کے منہ میں جو آتا ہے وہ بولتا چلا جاتا ہے اور پھر اس کا سارا جو کنٹینٹ ہے وہ سوشل میڈیا پر پھینک دیا جاتا ہے اور پھر وہ سوشل میڈیا اس کے اوپر عجیب قسم کی گفتگو شروع کر دیتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جو ذمہ داری کا ایلیمنٹ ہے وہ ہمارے ہاں سے مفقود ہوتا چلا جا رہا ہے اور نتیجہ یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ ان بحثوں میں الجھے ہوئے ہیں جس کا کوئی سر پاؤں نہیں. یہی معاملہ ہمارے ہاں سپریم کورٹ میں یہ جو سیاسی مقدمات ہیں یا آئینی مقدمات ہیں، جو کہ ابھی ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ اپنے جو اصل ان کے جو جگہ ہے پارلیمان وہاں طے ہونے چاہیے تھے، وہ سارے کا سارا بوجھ اٹھا کر آپ کی عدالت عظمیٰ اور عدالت عالیہ پر ڈال دیا گیا ہے. نتیجہ تن کیا ہے کہ عام آدمی کے مسائل جو ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. بالکل ٹھیک. بابر صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، ابھی سوشل میڈیا کی بات کی نوشاد صاحب نے، جس انداز میں اس معاملے کو سوشل میڈیا میں اچھالا جا رہا ہے، جس طرح سے تضحیک آمیز پوسٹر وہاں لگائی جا رہی ہیں، سر یہ تو پھر کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ پھر انڈیپینڈنٹلی تو کام نہیں کر سکے گا اگر آپ نے اس طرح سے اثر انداز ہونا ہے اور صرف اپنی ذاتی مقاصد کی حصول کے لیے اور ان کی آبیاری کے لیے جو آپ سوچتے ہیں کہ آپ کے لیے بہتر ہے. تو یہ معاملہ، یہ روش جو ہے یہ بہت مشکلات پیدا کر سکتی ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. اور آج کل چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے اور جب بھی کوئی تنقید ہوتی ہے اور جو بھی رسپیکٹیبل جو بھی آدمی ہوگا، عورت ہوگی یا کوئی بھی انسان ہوگا، تو وہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کیونکہ وہ دیکھتا ہے کہ میری جو ہے اس وقت سوشل میڈیا پہ کیا ٹرینڈنگ ہے، میرے بارے میں کیا الفاظ یوز کیے جا رہے ہیں. تو تھوڑا بہت تو انسان جو بھی ہو، جتنا مرضی نروس کا اسٹرانگ آدمی ہو، وہ بھی ایک دم سوچنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، میری فیملی کے بارے میں، میرے رشتہ داروں کے بارے میں، میری کولیگز کے بارے میں، تمام لوگوں کے بارے میں یہ منفی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. اب جب ایڈ ہاک ججز کی بات کی ہے تو تمام جو میرے پینلسٹ نے بڑی اچھے طریقے سے اس کے بارے میں بتا دیا ہے. اب دیکھیں، ایڈ ہاک ججز لگانے کا مقصد جو ہے تمام لوگوں نے بتایا ہے اور دنیا میں بھی اس کی بہت سی مثالیں ہیں اور بہت سے ایڈ ہاک ججز لگائے جاتے ہیں. جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے کہ جس طرح بہت سے لوگ جو ہیں کوئٹہ رجسٹری سے اسلام آباد نہیں آ سکتے سپریم کورٹ کے لیے، تو اگر کوئٹہ رجسٹری میں کوئی جج وہاں پہ بیٹھیں گے تو وہ سپریم کورٹ وہاں پہ سن لیں گے. ان کا ایک تو خرچہ بچے گا، دوسرا جو ہے وہ یہاں پہ ٹکٹ لے کے آئیں گے یا سفر جیسے بھی کر کے آئیں گے، یہاں پہ کمرہ لیں گے، 1 دن چلتا ہے، 2 دن کیس چلتا ہے. تو اس طرح کے تمام پروونسز میں جب یہ چیزیں ہوں گی تو اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ عوام کو ہوگا. اور دوسری یہ بات ہے کہ جب آپ کی حکومت تھی تو کیا آپ نے اپنی مرضی سے تمام جتنے بھی وہ ہیں دوسری آرگنائزیشن کے چیئرمین، ایم ڈی اور ایون کے منسٹرز، یہ وہ آپ نے اپنی مرضی سے لگائے اور آپ نے تو ایجز کا بھی خیال نہیں رکھا، 70 سال سے زائد ایج کے لوگوں کو آپ نے لگا دیا. تو یہ تو اس وقت تو کسی نے کوئی بات نہیں کی. اور اس کے علاوہ جب آپ چاہتے تھے، جس امبیسڈر کو چاہتے تھے چینج کر دیتے تھے، تو اس وقت تو آپ کو کوئی واویلا نہیں ہوا. ابھی دیکھیں جو سوشل میڈیا ہے اس پہ نہ حرکت میں آنا چاہیے حکومت کو کہ اس کے اوپر اسٹرکٹ ایکشن لینے چاہیے. میں کہتا ہوں کہ جو وال لگانے کی بات کی جا رہی ہے اس کو لگانا چاہیے، کیونکہ اگر آپ کے جو چیف جسٹس ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان، جب وہ ان کے حق میں ہوں تو یہ کہتے ہیں کہ ان سے اچھا چیف جسٹس کوئی نہیں ہے، لیکن جب آپ کے وہ آئین اور قانون کے مطابق کوئی بھی فیصلہ دے دیں تو پھر کہتے ہیں کہ جی انہوں نے غلط فیصلہ دیا ہے. ابھی جب فیصلہ آ چکا ہے یہ سیٹس کا یہ وہ، تو اس میں آپ دیکھیں گے چیف الیکشن کمشنر جو ہے، جو چیف الیکشن کمیشن ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے، وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. وہ نہ سپریم کورٹ کے انڈر آتا ہے، نہ پرائم منسٹر کے انڈر آتا ہے، نہ پریزیڈنٹ کے انڈر آتا ہے، نہ کسی اور کے انڈر آتا ہے. وہ جو بھی فیصلہ کرے گا اس کو آپ چیلنج نہیں کر سکتے. دنیا میں مجھے ایک مثال دے دیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یا الیکشن کمیشن کسی بھی دنیا کے ملک کا کہ وہاں کا فیصلہ ہوا ہو اس کو کسی کورٹ نے یا ان کے پریزیڈنٹ نے یا کسی نے اڑایا ہو. کوئی ایک مثال دے دیں، کوئی ایسی دنیا میں مثال نہیں. واحد ہمارا ملک ہے جہاں پہ ایک ایم این اے بھی جو ہے اس کو بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے پہلے ہائی کورٹ میں جاتا ہے، پھر سپریم کورٹ میں جاتا ہے، اپنی مرضی کے فیصلے لے آتا ہے. ایسے نہیں ہونا چاہیے. یہاں تک کہ ڈاک ججز کی بات ہے جن کو آفر کی ہیں، سارے آنریبل جسٹس رہے
कोई चीफ जस्टिस भी रहे सिंध के, इसी तरह जो दूसरे सूबों से उनका भी ये है। अभी उनको लगाने का मकसद भी जिस तरह बताया गया है कि उनको जो रिव्यू पटिशन की बात कर रहे हैं, ठीक है चीफ जस्टिस आप पाकिस्तान चाहें तो रिव्यू में ये भी कर सकते हैं कि अगर 17 जजेस पहले से मौजूद हैं तो 4 एडहॉक लगा के 21 का फुल कोर्ट बना सकते हैं, उनकी अथॉरिटी है, वो कर सकते हैं। लेकिन क्या है, जब 13 और 21 होंगे तो ज़ाहिर है ज़्यादा अच्छा फैसला होगा, फिर भी आपको मानना पड़ेगा। दूसरी ये बात है कि हुकूमत जो होती है वो इतनी ताकतवर होती है कि वो चाहे तो इम्प्लीमेंट करे चाहे तो ना करे, वो देखती है उसने आइन के मुताबिक चलना है। पार्लियामेंट जो है मजबूत होती है, पार्लियामेंट जो है हुकूमत के पीछे खड़ी होती है, तो इसलिए ये जो चीज़ें करने वाली होती है ये हुकूमत जो चाहती है वक्त की उसके मुताबिक करती है। और आपको पता है कि जब ये अदम एतमाद आई थी तो उस वक्त जो फैसला दिया गया था उस वक्त के चीफ जस्टिस ने उनको कितनी तनकीद का निशाना बनाया गया, फिर वही चीफ जस्टिस को हीरो बना दिया गया। अब मैं उनका नाम नहीं लेता, पहले उनको तनकीद की गई क्योंकि उन्होंने रिवर्स कर दिया कासिम सूरी का फैसला, और जैसे ही उन्होंने कहा गुड टू सी यू, उस वक्त उनको इतना कहा गया कि इनसे अच्छा इंसान कोई नहीं है। लेकिन देखे जो भी उन्होंने फैसला किया है वो आइन के मुताबिक किया था, हम ये नहीं कहते उन्होंने कोई आइन और कानून से हटकर किया है। तो इसलिए हुकूमत जो है उसको स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। जो इदारे हैं FI ये दूसरे और बाबर साहब जो इदारों पर असरअंदाज होने वाली पॉलिसी है ना, इस रविश को भी तदारुक करना बड़ा सख्त जरूरी हो बिल्कुल गया करना चाहिए, क्योंकि जो असरअंदाज हो रहे हैं लोग उनका भी तदारुक करना चाहिए और सख्त से सख्त सजाएं देनी चाहिए, एक मिसाल बना देना चाहिए ताकि आइंदा के बाद कोई इस तरह की बात ना कर सके। शनीला कुछ ऐड करना चाह रही है जी। एडहॉक जजेस को लेके जो प्रोपेगेंडा हो रहा है ना मनपसंद बेंचेस बनाने का, तो एक चीज याद रखें कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के बाद चीफ जस्टिस जो है वो अकेले बेंच नहीं बना सकते। एक 3 रुकनी कमेटी है जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह भी है, जस्टिस मुनीब अख्तर भी हैं, तो वो अकेले बेंच बनाने का इख्तियार ही उनके पास नहीं, उन्होंने तो अपने इख्तियारात खुद सरेंडर किए हुए हैं। तो कैसे ये प्रोपेगेंडा हो सकता है कि वो मनपसंद बेंचेस बना लेंगे एडहॉक जजेस को लाकर? और शनीला ये तो अभी तजवीज है, एक पूरा प्रोसीजर है, पूरा तरीकाकार है, मंजूरी है सदर मुमलिकत की, सब कुछ चीजें हैं। तो उसका असल मकसद है फसाद फैलाना, जी जी, रियासत के अंदर इंतशार पैदा करना, रियासत को कमज़ोर करना, ये मकासद हैं। आप ये देखिए कि कल तक तो ये कहा जा रहा था कि काजी साहब जो हैं वो हमारे मुकदमात ना सुने, अब तो नहीं कह रहे वो। हाँ बिल्कुल, तो क्या बात है ये? दुरुस्त, बिल्कुल ऐसे ही है। ये तो वही बात है जैसे अभी इन्होंने कहा कि मुकदमात तो आइन पर फैसले होते हैं, जैसे अभी इन्होंने कहा जी जी, लेकिन बात यह है कि आपका सियासी मफाद क्या कहता है, आप उसके मुताबिक रियासत में फसाद फैला देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। नाज़रीन, अब इसी के साथ ही दूसरे टॉपिक की जानिब मुझे मूव ऑन होना है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात हम सब देख रहे हैं, बड़ी तेज़ी के साथ उसमें इजाफा हो रहा है। आए रोज़ अफसोसनाक वाक़यात जो है वो देखने और सुनने को मिलते हैं। हालिया वाक़यात में ख़ास तौर पर अगर हम बात करें तो हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार हैं उनको ख़ास तौर पर इसमें निशाना बनाया जा रहा है। उसकी ताज़ा तरीन मिसाल बन्नू कैंट का इंतहाई अफसोसनाक, काबिल मज़म्मत, अंधोनाक वाक़या है जिसमें हमारे 8 बहादुर सपूत जो हैं उन्होंने जाम शहादत नोश किया है। लेकिन इससे एक और अफसोसनाक अमर की बात यह भी है कि दोबारा इसके तमाम के तमाम ताने बाने जो हैं वो हमें अफ़गानिस्तान की सरजमीन से मिलते हुए नज़र आ रहे हैं। और इस हालिया वाक़े जो जिसका जिक्र मैंने किया, इसकी ज़िम्मेदारी हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप ने कबूल की है। पाकिस्तान ने इस हवाले से अपने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और अफ़गान डेप्यूटी हेड ऑफ मिशन को तलब किया है और वहाँ पर मुतालबा किया है कि पाकिस्तान ये चाहता है कि अफ़गानिस्तान ने जो वादे किए हैं वो उनको पूरा करे और उसकी सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि अफ़गानिस्तान ने भी कहा कि हमारी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी, लेकिन जब वादों को पूरा करने की बात आती है, बात की पासदारी की बात आती है, तो वहाँ पर हमें मुकम्मल तौर पर अबूरी हुकूमत का फेलियर नज़र आ रहा है। अपने मोहतरम पैनलिस्ट से हम इसी पर राय लेंगे। शनीला, अफ़गान सरजमीन एक बार फिर हमने देखा पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हुई है, पाकिस्तान की जानिब से एहतजाजी मुरासला भी दिया गया है। क्या इन हालात में जो ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम है जिसकी हम बात कर रहे हैं, क्या उस पर अमल दरामद नागुज़ीर है आपको लगता है? देखें, जिस वक्त अमरीकी इन्हला हुआ था तो उस वक्त की जो जमात थी जो हुकूमत के अंदर थी PTI, उनका ये कहना था कि अब हमारा बॉर्डर जो अफगानिस्तान की साइड से जो है वो सिक्योर हो चुका है। लेकिन देखिए हम रहे हैं कि वो सिक्योर नहीं हुआ, बल्कि वहाँ से ज़्यादा जो है दहशतगर्दी के वाक़यात होना शुरू हो गए हैं। और वो 40,000 जो तालिबान भी यहाँ ला के बसा दिए गए थे, नेटो का असला वो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम अगर आप देखें कि वो कौन लोग हैं जो उसकी मुखालफत करें, तो आपके सामने खुल के सामने आ जाएगा वो वही लोग हैं जिनकी आइडियोलॉजी तालिबान के साथ मिलती है, जो तालिबान को अपने भाई कहते थे, जो कहते थे तालिबान हमारे यहाँ पे ऑफिस खोल सकते हैं। अभी पिछले दिनों जो एक सियासी जमात है उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि खैबर पख्तूनख्वा का जो बजट उसमें से 10% तो तालिबान को जा रहा है। अब इस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि उस सियासी जमात ने इतना बड़ा क्लेम कैसे कर दिया खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को लेके, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में अगर आप बन्नू में चले जाएं, डेरा इस्माइल
इस्माइल खान की साइड पे चले जाएं, रात को वहां पे पुलिस के जो ये मौलाना फजल रहमान साहब ने ये बात कही है कि पुलिस थाने जो है वो बंद हो जाते हैं और तालिबान का वहां पे कब्जा हो जाता है। क्यों नहीं खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है वो वफाकी हुकूमत के साथ ताउन कर रही इस दहशतगर्दी के ऊपर काबू पाने के लिए? क्योंकि उनका मसला ये कि इस मुल्क के अंदर इंतशार और फसाद रहे। अफगानिस्तान हुकूमत जो है उनकी ज़ाहिर नजरियात मिलते हैं टीटीपी के साथ। अब तो कौम मुत्तहिदा खुद भी कहना शुरू हो गया कि उसको कंट्रोल कर नहीं पा रहे हैं। वो उनके नजरियात उनके साथ मिल रहे हैं, उन्होंने मिलकर जिद्दोजहद की हुई है। वो चाह ये रहे हैं कि पाकिस्तान ही कार्रवाई करे। पाकिस्तान के अंदर जो सियासी जमातें हैं उनके एजेंडे कुछ हो रहे हैं, वो इसके ऊपर सियासत करना चाह रहे हैं। आप ये देखें कि कैसे वो अदारों को सोशल मीडिया जो है उसको अब वो डिजिटल टेररिज्म क्यों कहते हैं हमारे सिपहसालार, इसी वजह से कि आप सोशल मीडिया के ऊपर जाके देखें तो उनके खिलाफ कैसे प्रोपेगेंडा हो रहा है कि उनकी तस्वीरें लगा के प्रोपेगेंडा किया जा रहा होता है। जिस किस्म के रहनुमा उनके बयानात दे रहे होते हैं, जो जलसे किए जाते हैं, उन जलसों में किस किस्म के नारे लग रहे हैं। इनकी आज ही एक रहनुमा है वो रिहा हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, तो उसके जज ने कहा है कि मैंने आपकी कुछ वीडियो सुनी है सोशल मीडिया पे और मैं आपकी जो जुबान आप इस्तेमाल करती है मैं उसको देख के परेशान हो गया। तो ये तो एक वर्कर की जुबान है ना, तो बाकी जो उनकी पार्टी सारा कुछ कर रही है, तो अब जरूरत है कि हुकूमत को अब चाहिए ये कि आप बाकी जमातों को तो एतमाद में लें और इसके ऊपर अमल दरामद करना शुरू करें। कितनी देर तक हम बर्दाश्त करेंगे कि जो हमारे जवान है वो शहीद होते रहे, हमारे जो शहरी हैं वो शहीद होते रहे, और क्यों इस चीज़ का इंतजार किया जाएगा कि ये केपीके से निकल के ये जो जंग है आपके दूसरे सूबों के अंदर भी आ जाए? क्योंकि पंजाब ने 90% दहशतगर्दी के ऊपर काबू पा लिया हुआ है और सिर्फ अज़्म इस्तेहकाम जो है सिर्फ यही नहीं, हमने जराइम के ऊपर भी काबू पाना है जो कि बहुत ज्यादा केपीके के अंदर फैल रहे हैं। बलूचिस्तान के अंदर आप जाके देखें तो वहां पे किस किस्म की तहरीक जो चलना शुरू हो गई। तो ये बहुत ज्यादा अब जरूरी हो गया कि इसके ऊपर जितनी जल्दी अमल दरामद कर सके तो करें। डॉक्टर साहब, शनीला ने बड़ा अहम नुक्ता उठाया। उन्होंने कहा कि हमें मजीद अब कितना और इंतजार करना पड़ेगा कि जब खुदा न खास्ता ये जंग जो है वो बाकी सूबों तक फैल जाए, फिर हमें ये इदराक होगा कि हाँ ऐसे किसी ऑपरेशन की हमें ज़रूरत है, या अभी ये राइट और हाई टाइम है कि हमें जो है सर जोड़ कर बैठना है और ऐसी तमाम अनासर का कला कमा करना है जो कि मुसलसल पाकिस्तान के अमन में मुदाखलत कर रही है। नाजिया, इस वक्त पाकिस्तान में दो फोर्सेस हैं और उन दो फोर्सेस का अहदाफ मुख्तलिफ है, उनका नस्बुल ऐन मुख्तलिफ है और वो इसी मकसद के लिए बाहम दस्त व गिरेबां हैं। एक फ़ोर्स वो है रिवायती तौर पर जो पाकिस्तान को मजबूत बनाना चाहती है, जो इसकी मईशत को ठीक करना चाहती है, जो पाकिस्तान के अवाम के मसाइल में कमी लाना चाहती है, दहशतगर्दी और जराइम का ख़ात्मा करना चाहती है, और एक कुव्वत वो है जो इसका बंदोबस्त कर रही है। इन डॉट्स को ज़रा मिलाइए ना, क्या कौन था जिसने दहशतगर्दों को बहुत बड़ी तादाद में ला के फाटा के साबिक इलाकों में बिठाया? वो कौन था जो ये कहता था कि हम बिल आखिर एक दफ़ा तो ये श्रीलंका मुल्क बन ही जाए? वो कौन है? उसकी भी निशानदेही कर लें। वो कौन है कुछ जायज़ कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ को जो हमने बड़ी तफसील के साथ अभी डिस्कस किया है उसको मुतनाज़ा बना रहा है? वो कौन है और उसके कौन कारकुनान हैं जो इस मुल्क में ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं जो सरासर आग भड़काती है? ये अभी जिक्र किया शनीला ने खातून का। ये कौन लोग? ये है असल झगड़ा। एक तबका इस मुल्क को बर्बाद करने पे तुला हुआ है, एक तबका वही तबका इस मुल्क के आइन को तबाह करने पर तुला हुआ है। वो इस मुल्क के आइन को, इस मुल्क की अदालतों को, इसकी पार्लियामेंट को, कॉन्स्टिट्यूशन सिस्टम को तबाह कर देना चाहता है, अमन व अमान को तबाह कर देना चाहता है। इस मुल्क पे दहशतगर्दी को फ़रोग़ देने के लिए उसने बाकायदा इंतज़ामात किए हैं, है ना। इन डॉट्स को जब आप मिलाएं तो आपके सामने पूरी तस्वीर वाज़ेह हो जाती है। ये जंग है, इस जंग के एक तरफ पाकिस्तान है, पाकिस्तान के अवाम हैं और पाकिस्तान के मुहब्बे वतन लोग हैं, और एक तरफ वो हैं जो सारे इनके मुखालिफ हैं। तो ऐसे मौके पर कौम की क्या जिम्मेदारी है? वही जो आपने कहा कि सर जोड़ के बैठें और इसका इंतज़ाम करें और इसको यानी जड़ से उखाड़ फेंकें इस फितने को, और उसके लिए जहाँ ताकत को इस्तेमाल करना है ताकत इस्तेमाल करें, जहाँ कानून को इस्तेमाल करना है कानून इस्तेमाल करें, जहाँ बातचीत से बात हो सकती है वहाँ बातचीत करें। ये सारे ऑप्शन इस्तेमाल करें। जैसे अभी अज़्म इस्तेहकाम की बात हुई तो वो उसको तो इन्होंने बना दिया कि शायद ये तो कुछ जंग हो रही है, लोग डिस्प्लेस हो जाएंगे और पता नहीं क्या हो जाएगा। भाई ये वही बात है जो मैं आपसे कह रहा हूँ कि जहाँ बातचीत होनी है वहाँ बातचीत होगी, जहाँ कानून की हुक्मरानी कायम कर रही है वहाँ ये होगा,
جہاں طاقت کی ضرورت ہوگی وہاں طاقت استعمال کریں گے. اگر آپ محب وطن ہیں, اس ملک کے وفادار ہیں اور اس ملک کی فلاح چاہتے ہیں تو اس جدوجہد میں شریک ہو جائیں. ٹھیک ہے. اور اگر آپ نہیں چاہتے تو پھر ہم آپ کو شناخت کر لیں گے. بالکل ٹھیک. نوشاد صاحب سر, افغان حکومت کا جو اس سارے معاملے میں رویہ ہے سر, وہ کتنا آبجیکشنیبل ہے؟ پاکستان اپنے تمام تر تحفظات سے نہ صرف آگاہ کر چکا ہے بلکہ دوسیے بھی انٹرنیشنلی شیئر کر چکا ہے کہ کس انداز میں افغانستان کی جو سرزمین ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. پھر ہم نے یہ دیکھا کہ امریکہ نے بھی اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے. اقوام متحدہ کی رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ دہشت گرد تنظیمیں وہاں پر مضبوط ہو رہی ہیں, جڑیں پکڑ رہی ہیں. تو سر, افغانستان حکومت کے اپنے آپ کو کسی بھی طور جواب دہ تصور نہیں کرتی؟ دیکھیے نازیہ, مسئلہ یہ ہے کہ افغان حکومت اگر چاہے بھی تو وہ ان کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی شخص اپنی شہرک پر کبھی چھری نہیں چلا سکتا. یہ جن لوگوں کی بات ہم کرتے ہیں, یہ حافظ گل بہادر گروپ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو حافظ گل بہادر گروپ یا اس سے متعلق اس جیسے تمام تر گروپ جو ہیں, یہ ایک زمانے کے اندر افغان طالبان کی مدد کرتے رہے ہیں, ان کے ساتھ مل کر جہاد کرتے رہے ہیں امریکی فورسز کے خلاف. تو یہ ممکن نہیں ہے ان کے لیے کہ وہ ان کے خلاف کارروائی کریں. وہ ہمیں پاکستان جب بھی یہ بات کہتا ہے, یہاں تک کہ ہمارے جو وزرائے اعظم ہیں وہ کہتے رہے, پھر ہمارے سپہ سالار کو بھی کہنا پڑا, تنبیہ کرنی پڑی, لیکن اس کے باوجود وہ کچھ بھی کرنے سے قاصر ہے وہ عبوری حکومت. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عبوری حکومت جب ان کے خلاف کوئی کارروائی کا فیصلہ کرے گی یا سوچے گی تو ان کی اپنی صفوں کے اندر جو ہے اس میں بغاوت بلند ہو جائے گی. سو وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے, نہ وہ کر سکتے ہیں نہ وہ کرنا چاہتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ جن چیزوں کو ہم فیس کر رہے ہیں, بدقسمتی سے ابھی ڈاکٹر صاحب نے آپ کو ایک ریفرنس دیا ہے, شنیلا نے بھی ایک بات آپ کو بتائی ہے کہ کے پی کے گورنمنٹ ہو یا کے پی کے کا صوبہ ہو, وہاں پر ان کے جو سہولت کار ہیں یا ان کے جو لائک مائنڈڈ ہیں یا ان کے لیے جو ہمدردیاں رکھتے ہیں وہ لوگ موجود ہیں, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ کو یہ مسائل فیس کرنے پڑ رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ قبل یہ رپورٹ سامنے آئی تھی, آپ کو یاد ہے وہ سی ٹی ڈی کے وہاں ایک حملہ ہوا تھا, جس کے بعد ایک سی ٹی ڈی کی جو اخراجات کے اوپر ایک بات ہوئی تھی کہ سی ٹی ڈی پشاور جو ہے اس کے کیا حالات ہیں, کہ وہاں کا فنڈ جو ہے وہ آج تک کسی کو معلوم نہیں وہ کہاں لگا دیا گیا, اور وہ ایک جو معمولی سی بلڈنگ کے اندر قائم ہے, اور اس کی جو حالت ہوئی, اور پھر جو ہم لوگ جس طرح سے اس دہشت گردی کو جو وہاں سے جو ایک سمجھ رہا کے پی کے ٹرانزیشن جو ہے وہ پرووائڈ کر دیتا ہے, وہ ایک قسم کا جو ایک پیڈسٹل بن جاتا ہے جہاں سے وہ دہشت گردی دوسرے جو صوبے ہیں وہاں پر وہ ایکسپورٹ ہو رہی ہوتی ہے. سو اس کے اوپر اس کے خلاف کارروائی نہیں کی جاتی. دیکھیے بدقسمتی یہ ہے کہ اس ملک کے اندر گڈ طالبان بیڈ طالبان کی بات کی گئی. میں حیران ہوتا ہوں کہ اگر آپ کہیں گڈ دہشت گرد اور بیڈ دہشت گرد, تو آج گڈ دہشت گرد اور بیڈ دہشت گرد والا معاملہ جب آپ کرنے کی بات آئیں گے تو یہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جو گڈ دہشت گرد کی ڈیفینیشن بناتے ہیں, اور جو یہ سمجھتے ہیں, جو ان کے لیے ہمدردیاں رکھتے ہیں, نظریاتی طور پر ان کے قریب ہیں, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ نے جو محنت جو آپ نے ہزاروں اپنی جو ہے شہادتیں دے کر, اور فوج پاکستان نے اپنے جوانوں کی قربانیاں دے کر جو دہشت گردی جس کا قابو کیا تھا, جس کو کنٹرول کیا تھا, جو یہ ایک حکومت آنے سے پہلے تک ہمارے ہاں سے تقریباً دہشت گردی ختم ہو چلی تھی, اور اس کے آنے کے فوراً بعد پالیسی میں تبدیلی کی گئی, اور اس کا نتیجہ جو ہے وہ آج ہم بھگت رہے ہیں. لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی سے ہمارے ہاں جو حکومتوں کی ریٹ ہے وہ اس لیول پہ نہیں ہے جس سطح پہ ہونی چاہیے, اور ہمارے ہاں جو یہ سیاسی بیانیے بنانے کی جو دوڑ اور پروپیگنڈا کرنے کا جو معاملہ ہے وہ اس حد تک بڑھ چکا ہے کہ وہ آپ کے جو صحیح کام ہے اس کی راہ میں بھی وہ رکاوٹ کی طرح کھڑا ہے, اور ہم سے وہ بابر صاحب کو سر, میں بابر صاحب سے ان کا پوائنٹ آف ویو لینا چاہوں گی اسی حوالے سے جو آپ نے بات کی, اسی کو آگے بڑھاؤں گی. بابر صاحب, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ افغان حکومت کو ہم بارہا یہ بتا چکے ہیں کہ آپ کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے, اور ان کے بارے میں ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ ہم یہ انشور کریں گے کہ سرزمین استعمال نہ ہو, لیکن ہو رہی ہے. پریکٹیکلی ان کی جانب سے کوئی ہمیں کارروائی ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے, جس کی ساری ڈیٹیل بھی بتائی کہ وہ کیوں اس سے گریزاں ہیں. لیکن سر پھر پاکستان کے پاس کیا آپشن ہے؟ کیا اس آپریشن کو کرنے کے علاوہ یا اس ویژن کو آگے لے کر چلنے کے علاوہ کہ اس افریت سے نمٹا جائے مکمل طور پہ, کوئی اور آپشن بھی ہے کیا؟ دیکھیے آپشنز تو ہر وقت ان کے ذہن میں ہوتی ہیں, اور اگر ایک آپشن فیل ہوتا ہے تو دوسرا یوز کر لیتے ہیں, لیکن
جہاں تک افغانستان کی طالبان کی حکومت کی بات ہے تو اس میں دیکھیں ہمارا بڑا رول تھا کہ کسی طریقے کے ساتھ جو ہے جو وہ پہلی حکومت تھی وہ اس طرح جو ہے وہ پپٹ حکومت تھی اور وہ ہمیشہ ہی پاکستان کے خلاف یوز ہوتی تھی. تو پاکستان کئی دہائیوں سے بلکہ 2 دہائیوں سے جب سے بلکہ اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ افغانستان کی بارڈر جو ہے وہ یوز ہوتی تھی دہشت گردی کے لیے پاکستان میں آج تک جتنے بھی دہشت گردی کے حملے ہوئے ہیں جہاں کوئی بڑی دہشت گردی ہوئی ہے تو اس میں 90% جو لوگ ہیں وہ افغانستان کی بارڈر جو ہے کراس کر کے آئے ہیں. تو اس لیے ان کا یہ خیال تھا کہ جی تمام لوگوں کا بھی اور خطے کے جو بھی تھے پلیئرز بھی کہ اگر وہاں پہ طالبان کی حکومت آتی ہے تو اس خطے میں جو ہے امن قائم ہو سکتا ہے, کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ جو طالبان کی حکومت ہے یہ حقیقی نمائندہ حکومت ہے وہاں کے لوگوں کی, اور اگر وہاں کے لوگوں کو حکومت دی جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ صحیح طریقے سے حکومت کریں گے. لیکن ان کو حکومت تو دے دی گئی, لیکن ان کے ساتھ آپ نے دیکھا ہے کہ وہ جو حکومت چلانے کے لیے آپ کو فائنینشیل اسسٹنس کی ضرورت تھی, آج بھی ان کے $10 بلین جو ہیں وہ فریز ہیں, ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ جب آپ کسی کو حکومت دے دیتے ہیں لیکن آپ ان کے جو فائنینسز ہیں ان کو وہ کرنے نہیں دیتے تو وہ انہوں نے پھر کیا کرتے ہیں کہ وہ آلٹرنیٹ ذرائع ڈھونڈتے ہیں. اور آلٹرنیٹ کیا ہے, اس وقت آپ دیکھیں کہ طالبان کی حکومت ویک ہوتی اس لیے ان گروپس کے سامنے نظر آ رہی ہے کہ جو یہ چھوٹے چھوٹے گروپس ہیں جس کی طرف نوشاد صاحب نے نشاندہی بھی کی ہے, اشارہ بھی کیا ہے, ان کو پھر فورن فنڈنگ ہوتی ہے ہمارے دشمن ممالک کی, یا پھر وہ لوگ جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں جو پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ پاکستان ایک ایسی اسٹریٹجک لوکیشن پہ ہے جو کہ ہر طرف سے تعین کرتا ہے کہ مطلب اس کی تمام بارڈر جو ہے وہ چائنا کے ساتھ بھی ہے, انڈیا جو ہے سب سے بڑی وہ ہے, آپ دیکھ لیں بارڈر ہمارے ساتھ ہے, انڈیا کی بہت بڑی آبادی ہے, اس کے علاوہ جو سینٹرل ایشین سٹیٹس, تو اس لیے پاکستان کے پاس آپشن بہت ہیں. پاکستان وہاں پہ جا کے کارروائیاں بھی کر سکتا ہے, لیکن پاکستانی چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ ڈپلومیٹک طریقے سے یہ سلوشن نکال لیا جائے. اور دوسرا پاکستان کی آپ ہمت کو بھی داد دیں کہ جس طرح آپ نے دیکھا ہے کہ اتنے لوگوں جو مہاجرین تھے یہاں پر آ کر رہے 40 سال تک, ان کو بھی انہوں نے رکھا ہے اور اس کے باوجود چاہتا ہے, تحمل کا مظاہرہ کر رہا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان دنیا کا وہ ملک ہے جو 6ٹھی بڑی آرمی ہے, جن کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہے, سارا کچھ 1 منٹ میں ہم تمام چیزیں کر سکتے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو مسئلہ ہے, جو یہ دہشت گردی کا مسئلہ ہے, یہ پاکستان ایک ذمہ دار ریاست ہے تو ہم اپنی ذمہ داری کو بھی سمجھتے ہیں, طریقے سے اس کا حل نکالا جائے. بالکل ٹھیک. سجاد صاحب سر, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جتنی بھی یہ واقعات ہو رہے ہیں اس میں خاص طور پہ پاکستان کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں, ہمارے جوان ہیں سر, ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اس کا کیا مقصد ہے, خاص طور پر ہمارے جوانوں کو جو ٹارگٹ کیا جاتا ہے سر؟ اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ سیدھا ہماری ریاست کو ہماری اس کو چیلنج کرتے ہیں, ہماری عملداری کو, ہماری جو پاکستان کی ریاست ہے اس کے جو اختیار ہے اس کو وہ چیلنج کرتے ہیں. کہانی یہ ہے کہ جب کرزئی کی حکومت بنائی گئی تھی تو ہم نے کہا کہ وہ امریکن انفلوئنس میں ہے اس لیے وہ پاکستان کے مخالف ہے. جب اشرف غنی آیا تو کہا گیا کہ وہ انڈین انفلوئنس میں ہے اس لیے وہ پاکستان کے مخالف ہے. اب یہ جو طالبان آئے ہیں ان کے بارے میں ابھی گورسی صاحب نے کہا کہ شاید ان کا کنٹرول نہیں ہے. بھائی اگر کنٹرول نہیں ہے تو آپ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور کہیں کہ یہ جو غلط کر رہے ہیں وہاں پہ جو طالبان کے مختلف دھڑے ہیں ان کے خلاف پاکستان بھی کارروائی کرے, ہم بھی کارروائی کرتے ہیں, ان کو آئسولیٹ کریں. نہیں, لیکن وہ جیسے شنیلا صاحبہ نے کہا کہ وہ ان کے نظریاتی رفیق ہیں, وہ ان کے خلاف براہ راست نہ کارروائی کر رہے ہیں نہ پاکستان کے احتجاج کو سن رہے ہیں. تو یہ ضرورت ہے آج کے وقت کی کہ ان تینوں ماڈلز کو دیکھنے کے بعد, افغانستان میں طرز حکمرانی کو دیکھنے کے بعد, کہ پاکستان ایک اصولی فیصلہ کرے اپنی فورن پالیسی کا افغانستان کے بارے میں, اور اس فیصلے کو اچیو کرنے کے لیے پھر اپنی ایک جد و جہد کرے. پہلا بالکل ٹھیک. بہت شکریہ سجاد صاحب, تمام پینلسٹ کا بہت شکریہ آج کی آپ نے گفتگو میں پارٹیسپیٹ کیا. ناظرین آپ کا شکریہ, آپ نے پروگرام دیکھا. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. ناظر خان کو اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.